अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू ब्रास टैक्स। आई एम योर होस्ट मरियम चौधरी और हमारे साथ हैं जैद हामिद साहब, हमारे डिफेंस एंड सिक्योरिटी एनालिस्ट। ये है 10वां एपिसोड इन द सीरीज ऑफ इकोनॉमिक टेररिज्म। पिछले एपिसोड के अंदर जैद साहब ने आपको एस्टैब्लिश किया था फिलोसॉफिकल बैकड्रॉप उन सोल्यूशंस का जिनके जरिए हम काउंटर कर सकते हैं इकोनॉमिक एक्सप्लॉयटेशन के प्रोसेस को। आज हम उन्हीं सोल्यूशंस के ऊपर गुफ्तगू जारी रखेंगे। जैद साहब हमें बताएंगे इंडिविजुअल लेवल से लेके कम्युनिटी लेवल और स्टेट लेवल तक हम क्या कर सकते हैं अपने सिस्टम को चेंज करने के लिए। जैद साहब प्लीज। देखिए भैया, हमने पिछले प्रोग्राम में आपको फिलोसॉफिकल बैकग्राउंड भी दिया था और इस कुफर के ज़ायनिस्ट इकोनॉमिक सिस्टम के वो पिलर्स डिफाइन कर दिए थे कि जिनके ऊपर इसकी बुनियाद खड़ी हुई है, इमारत खड़ी है। आज हम इस सवाल का आपको जवाब देंगे कि क्या इनका इकोनॉमिक मॉडल और हमारा इकोनॉमिक मॉडल को एग्जिस्ट कर सकता है, और अगर नहीं कर सकता तो हमारा मॉडल क्या है। आज हम सॉल्यूशंस की तरफ आएंगे इंशाल्लाह। आज हम इंडिविजुअल लेवल पर एक फर्द जो कर सकता है, देखिए एक फर्द कम नहीं कर सकता, हर फर्द है मिल्लत के मुकद्दर का सितारा। एक शख्स बहुत बड़ा इंपैक्ट क्रिएट कर सकता है अगर अपनी जात में वो तब्दीली ले आए जो उसके इख्तियार में है। यानी हम कोई ऐसा सोल्यूशन नहीं देंगे जो कानून को तोड़ेगा, हम कोई ऐसा सोल्यूशन नहीं देंगे कि जो तसादुम की तरफ लेके जाएगा, हम कोई ऐसा सोल्यूशन नहीं देंगे कि जिसके नतीजे में अनार्की फैलेगी। जो कुछ आप कर रहे हैं इसी में आपको इन सारे अपनी लाइफस्टाइल को तो इंसान कंट्रोल कर सकता है। एक तरतीब देनी है कि आप उन सिस्टम्स की तरफ आना शुरू कर दें जो आहिस्ता आहिस्ता चलेंगे एक कलेक्टिव इकोनॉमिक मॉडल की तरफ कि जो इस्लामिक होगा। हम सबसे पहले कंपैरिजन देना चाहते हैं आपको पॉइंट बाय पॉइंट। देखिए कुफर के निजाम की फंडामेंटल बुनियाद बनती है बैंक्स के ऊपर, जैसे हमने पिछली दफा आपको बताया था। इसका ऑल्टरनेट इंस्टीट्यूशन जो मुसलमानों के पास है वो बैतुल माल का है। बैंक और बैतुल माल में बुनियादी फर्क यह है कि बैंक पेपर करेंसी पर रिबा के निजाम पर मनी लेंडिंग को बुनियाद बनाकर काम करते हैं, चाहे वो सरकारी हो या प्राइवेट। आजकल ज्यादातर बैंक प्राइवेट है। बैतुल माल एक बिल्कुल मुख्तलिफ कॉन्सेप्ट है कि जो स्टेट रिस्पॉन्सिबिलिटी है, एक रियासती इदारा है, एक हुकूमत की जिम्मेदारी है, और उसमें नकदी या करेंसी या सोने और चांदी के सिक्कों के अलावा माल जमा किया जाता है। यानी बैतुल माल में गंदुम भी होती है, आटा भी होता है, दाल चावल, हत्ता के ऊंट भी होते हैं, जानवर भी होते हैं। एनीथिंग जिस चीज का ताल्लुक हुकूमत की प्रॉपर्टी से है कि जो मफाद आमा में इस्तेमाल हो सकती है या मखलूक में तकसीम की जा सकती है, ये जिसकी रियल वेल्थ होती है, वो बैतुल माल का हिस्सा होती है। ये बड़े डायमेट्रिकली ऑपोजिट कॉन्सेप्ट्स हैं, बैंक और बैतुल माल। बैतुल माल जाती नहीं होता, बैतुल माल कलेक्टिव नहीं होता, बैतुल माल रियासत का होता है। इसीलिए जब बैतुल माल में दौलत आती है तो वो मुल्क के तमाम मुसलमानों की, तमाम इंसानों की मसावी मलकियत होती है। जो मुस्तहिक होता है, जो हकदार होता है, हुकूमत वक्त फैसला करती है उसमें तकसीम करने। जितने सरकारी टैक्सेस आते हैं, जितनी सरकारी आमदनी होती है, जितने सरकारी ज़कात निकाली जाती है, जितने सरकारी चैरिटी होती है, वो तमाम की तमाम बैतुल माल में आती है और वहां से सेंट्रलाइज डिस्ट्रीब्यूशन होती है। लिहाजा एक फर्द के हाथ में दौलत जमा नहीं होती, दौलत जमा होती है माशरे के नुमाइंदों के हाथ में, अमीर या खलीफा या सुल्तान के हाथ में। इसी तरह इनके इकोनॉमिक सिस्टम की बुनियाद कागज के नोट पे है, उस कागज के नोट पे जिसके पीछे कुछ भी नहीं है, यानी हम कहेंगे जाली रसीदों पे है। और एक मुसलमान इकोनॉमिक सिस्टम की बुनियाद रियल वेल्थ पे है, गोल्ड और सिल्वर पे। कंपैरिजन बराह रास्त आ जाता है। कहीं पे भी अगर पेपर करेंसी जिसके पीछे कोई रियल वेल्थ नहीं है इस्तेमाल होगी तो ये सिस्टम बराह रास्त मुतसादम होगा उस सिस्टम से कि जो फितरत ने, कुरान और सुन्नत ने, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया और जिसको हम क्रिएट करने जा रहे हैं। तीसरा, इनकी बुनियाद मनी लेंडिंग पे है, कर्ज पे है, सूद पे है, चाहे वो क्रेडिट कार्ड के जरिए हो, चाहे वो बिजनेस ट्रांजैक्शंस के कर्ज हो, चाहे वो पर्सनल लोन हो, होम फाइनेंस हो, कार फाइनेंस हो, इनकी बुनियाद सूद और रिबा के ऊपर। हमारी बुनियाद तिजारत के ऊपर है या कर्ज हसना के ऊपर है। कर्ज हसना उस कर्ज को कहते हैं कि जो दिया जाए इस मोहब्बत और प्यार के साथ कि अगर तुम नहीं अदा कर सकते हो आखिर में तो माफ कर दिया जाए, कोई इंटरेस्ट नहीं, जिसमें कोई इंटरेस्ट नहीं है, कोई सूद नहीं है, कोई रिबा नहीं है, आसान शराइत है। और ये कंडीशन है कि अगर ये तक कंडीशन है कि अगर नहीं दे सकते हो तो तुम उसको, उस सरकारी रियासत या कोई शख्स उसको माफ कर दे। कर्ज है तो कर्ज हसना है, वरना मनी लैंडिंग की जगह तिजारत है। दूसरा, इनका टैक्स इनकम टैक्स है, हमारा टैक्स ज़कात है। इनका टैक्स आमदनी के ऊपर है, इंसान मेहनत से कमाता है, अपने बच्चों के लिए जान मार के रिस्क लेकर जाता है, घर नहीं जा सकता जब तक उसकी आमदनी में से एक हिस्सा निकाल कर ये अपने बैंकों में न डाल लें। यानी अगर आप हिसाब लगाइए कि अमेरिका में 30%, 35% टैक्सेस हैं,
اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان سال کے 3 مہینے بیگار نوکری کرتا ہے ریاست کی، یعنی اس کو پیسے جو ملتے ہیں 9 مہینے کے ملتے ہیں، پریکٹیکلی اس کی 3 مہینے کا لیبر جو وہ کام کر رہا ہے وہ حکومت ٹیکسز میں لے جاتی ہے غلام کے طور پہ اس کو. یہ غلامی ہے. یعنی اس کو وہ آزادی سمجھتے ہیں، اس کو وہ فریڈم سمجھتے ہیں، اس کو ڈیموکریسی سمجھتے ہیں کہ جہاں پہ ہر انسان، جہاں 30%، 20%، 40% ٹیکسز ہیں، وہاں پہ 1/4، 1/3 آمدنی اس کی. اور دوسرے لفظوں میں کہ اگر وہ 1 سال کام کرتا ہے تو 4 مہینے، 3 مہینے اس کی غلامی میں ہوتے ہیں، جس کی کوئی پیسے نہیں ملتے اس کو، وہ ریاست لے کے چلی جاتی ہے. جیسا لیکن ایک پرابلم ہے، اگر وہ لوگ ایسا کرتے ہیں اپنے اس ایکشن کو وہ جسٹیفائی کر لیتے ہیں کیونکہ جو ٹیکس لیتے ہیں وہ واقعی نظر آئے گا کہ ایک ویلفیئر اسٹیٹ ہے، ان کی ہیلتھ ہے، ان کی ایجوکیشن سروسز ہیں، ان کی ٹیکسیبل لوگوں کو نظر آئے گا کہ ہمیں اس کا ریٹرن مل رہا ہے. ہمارے ہاں بے شک وہ چیز دی جاتی ہے لیکن اس کی ریٹرن لوگوں کو نظر نہیں آتی، اس حد تک کہ لوگ زکوٰۃ دینے کو بھی اوائڈ کریں. دیکھیے یہی بات ہے کہ وہاں پر ان کا انکم ٹیکس کا نظام دیکھنے میں تو چمکدار اور آنکھوں کو خیرہ کرنے والا ہے، مگر جو بات ہم آپ کو پہلے تمام پروگراموں میں ثابت کر چکے ہیں کہ ایک کمفرٹیبل لائف سٹائل انہوں نے دکھانے کے لیے اپنی قوم کو ایک دیا ضرور ہے کہ اچھی عمارتیں بنا دی، اچھی سڑکیں بنا دی، لیکن انسان وہاں بھی غلام ہے. اس لیے کہ ان کو اپنے نظام کو جسٹیفائی کرنے کے لیے کچھ تو شکل نکال کے دکھانی تھی اس کو دنیا کے آگے کہ دیکھو ہم نے کتنا اچھا نظام بنایا ہے. یقین کیجئے یہ صرف سامری کا جادو ہے. آنکھوں کو خیرہ کرنے والا ڈیزل کرتا ہے یا بلائنڈ کرتا ہے. انسانوں کو حقیقت اسی وقت نظر نہیں آتی کہ یا وہ اندھا ہو جاتا ہے یا اس کی آنکھوں میں اتنی روشنی پڑتی ہے، چمک دمک سونے کی، چاندی کی اور مغرب کی اس نظام کی، کہ اس کو دیکھنا بند ہو جاتی ہے اس کی آنکھیں. یہ نظام اسی طرح کا ہے. غلام وہاں کے بھی انسان ہیں، اور جس بری طرح غلام ہے وہ حالت آپ کو نظر آ جائے گی، اور نظر آ رہی ہے. بلا وجہ تو نہیں ہے کہ وہ نظام کولیپس کر رہا ہے ان کا اپنا بیٹھا ہوا. اسی طرح ان کے نظام میں دولت جس خاندان کی ہو، جس باپ کی ہو، جس شخص کی ہو، وہ اپنے پاس سنبھال کے رکھتا ہے، اس کی اولاد کو تقسیم ہو جاتی ہے، اس کی اولاد کو جاتی ہے، بیوی کو جاتی ہے انہیریٹنس. ہمارے ہاں وراثت تقسیم ہوتی ہے اس قانون کے مطابق جو اللہ تعالیٰ نے متعین کیا ہے. انسان جب انتقال کرتا ہے تو اس کی دولت پورے خاندان میں تقسیم ہو جاتی ہے. بہنوں کو بھی حصہ ملتا ہے، ماں باپ کو بھی حصہ ملتا ہے، اولاد کو بھی ملتا ہے، بیوی کو بھی ملتا ہے. اور دولت کی جو تقسیم ہمارے ہاں وراثت کے نظام میں رکھی گئی ہے وہ مغرب کے نظام میں نہیں ہے. ان کے ہاں باپ یا ایک خاندان کے اندر ہی دولت محدود اور چلتی چلی جاتی ہے. ہمارے ہاں اللہ نے فطری قانون یہ بنا دیا ہے کہ ہر شخص کے انتقال کرنے کے بعد، گزرنے کے بعد، اس دنیا سے جانے کے بعد اس کی دولت معاشرے میں بکھیر دی جائے گی، اس کے رشتہ داروں کو دے دی جائے گی، حتیٰ کہ اس کی ان بہنوں کو دے دی جائے گی. بہنوں کا بھی حصہ ہوتا ہے ایک آدمی کی جائیداد میں، دولت میں، ماں باپ کا حصہ ہوتا ہے. یہ نظام ہمارا اور ان کے جو کہ کمپیٹیبل نہیں ہے آپس میں. پھر ہمارے ہاں سب سے زیادہ ایمفسس صدقات کے اوپر ہے، اللہ کی راہ میں تقسیم کرنے پہ، خرچ کرنے پہ. ان کا نظام کی بنیاد ہے ہورڈنگ، جمع کر کے رکھو مال و دولت کو، اللہ کی راہ میں خرچ نہ کرو. قرآن جو ان کی ڈیفینیشن بتاتا ہے الذین یکنزون الذھب والفضہ، وہ لوگ جو سونے اور چاندی کے انبار جمع کر کے رکھتے ہیں اس کو اللہ کی راہ میں نہیں خرچ کرتے. ہمیں قرآن حکم دیتا ہے یا ایھا الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم، یا جو ایمان لائے ہو خرچ کرو اللہ کی راہ میں. ہمیں انکریج کیا جاتا ہے کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرو. یہ انکریج کرتے ہیں کہ سیونگز کرو، بچا کے رکھو، کیونکہ سیونگ کرتے ہیں ان کے بینکس میں آپ، تو بینک اس کو پھر منی لینڈنگ پہ، انٹرسٹ پہ، سود پہ آگے دیتا ہے. خرچ کرنے کے نتیجے میں اگر آپ پیسے اپنے زیادہ جلدی ان بینکوں سے نکالنا شروع کریں تو یہ ناراض ہوتے ہیں. دے وانٹ لانگ ڈپازٹس، دے وانٹ لمبی لمبی سیونگز آپ کیجئے ان کے پاس، سو کالڈ، کہ پیسے کو اللہ کی راہ میں نہ خرچ کریں، پیسے کو سرکولیٹ نہ ہونے دیں معاشرے میں. کیونکہ اسلامک کانسیپٹ یہ ہے کہ پیسہ خون کی طرح ہے جو انسان کے وجود میں گھومتا پھرتا ہے. اگر رک جائے ایک جگہ پہ تو وہاں سور ہو جائے گا، زخم ہو جائے گا، وہ جسم خراب ہو جائے گا. وہاں سے پیسہ معاشرے میں سرکولیٹ کرنا چاہیے، کثرت سے گزرنا چاہیے. تو زید صاحب کیا اس کا ایکویولنٹ مطلب یہی ہے کہ ہمیں کنزمپشن بیسڈ اکانومی ہونا چاہیے جہاں ہم جو ارن کریں اس کو ہم خرچ کریں اور ایک سائیکل کریٹ کریں؟ وہ ہم بتائیں گے آپ کو، وہ ہم اس کے اوپر آئیں گے انشاءاللہ. دیکھیے اگلا ہی پوائنٹ ہمارا اسی بات کے اوپر ہے. ان کا سسٹم بیس کرتا ہے ڈیزائرز کے اوپر، ہمارا سسٹم بیس کرتا ہے نیڈز کے اوپر. ہم انسانوں کی ضروریات پوری کرتے ہیں، یہ انسانوں میں خواہشات پیدا کرتے ہیں. اس پہ ہم آگے بات کریں گے. چلیں اس پہ ہم ڈسکس کریں گے زید صاحب، لیکن ایک شارٹ بریک کے بعد.